तरक्की की मंजिलें तय करता पंजाब, तरक्याती मंसूबों के लिए 25 अरब रुपए मंजूर। डीजी खान टीचिंग हस्पताल में मदर एंड चाइल्ड ब्लॉक की तामीर के लिए 6 अरब 7 करोड़ मुख्तस। बहावल विक्टोरिया हस्पताल और शेख जैद हस्पताल में 1 यूनिट के कैंप के लिए 2-2 अरब रुपए मंजूर। आरटीआई मुल्तान की स्कूल ऑफ नर्सिंग एंड मिडवाइफरी के लिए अपग्रेडेशन की पोजीशन पेपर मंजूर। फंड्स की मंजूरी सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी के 44वें इजलास में दी गई। बहावलपुरियों की किस्मत खुल गई। 5 अरब 75 करोड़ रुपए के तरक्याती मंसूबे मंजूर। सड़कें बहाल, पंजाब खुशहाल प्रोग्राम के तहत 86 स्कीमों पर काम होगा। एमपी शोएब अवैसी का कहना है कि 30 सड़कों को टीएससी जबकि 56 सड़कों को कारपेट किया जाएगा। जनूबी पंजाब में स्मॉग के डेरे, किसी को आंख नाक तो किसी को गले का आर्जा लाहक तो कोई फेफड़ों की बीमारी में मुब्तला। अस्पतालों में स्मॉग मुतासरीन की तादाद बढ़ने लगी। जगह जगह रिवायती भट्टे जहर उगलने लगे। ट्रैफिक पुलिस की कार्रवाइयों के बावजूद धुआं छोड़ती गाड़ियां सड़कों पर रवादमा। मुल्तान बहावलपुर डीजी खान की फिजा में सांस लेना मुहाल, शहरियों को मास्क लगाने की हिदायत। स्मॉग के खात्मा, आवारा कुत्तों की तल्फी के लिए इकदाम। एंटी स्मॉग एसओपीज पर सख्ती से अमल किया जाए। कूड़ा जलाने वालों को जेल की हवा खाना पड़ेगी। मोहल्लों में आवारा कुत्तों की निशानदेही की जाए। एमसी लोधरा के शहर भर में ऐलानात। मुल्तान में डेंगू के मरीज मुश्किल का शिकार। प्लेटलेट्स के लिए इस्तेमाल होने वाला इंजेक्शन मार्केट से गायब। मरीज मौत व हयात की कश्मकश में मुब्तला। मेडिकल स्टोर्स मालकान के मुताबिक डिमांड ज्यादा है, सप्लाई बिल्कुल नहीं है। मुल्तान में हेपेटाइटिस के मरीज बढ़ने लगे। शहबाज शरीफ अस्पताल में 7,924 मरीज रिपोर्ट। 6 माह में 5,613 मरीजों की स्क्रीनिंग। 1,442 मरीजों की वैक्सीनेशन की गई। सर्दी में गैस तो मिलनी नहीं, लकड़ी ही जलाना पड़ेगी। जहानिया में सर्दी आते ही लकड़ी भी महंगी हो गई। 800 रुपए मन वाली लकड़ी की कीमत 1200 रुपए हो गई। कोट मिठन में लकड़ी 1000 रुपए मन। जतोई में गैस लोड शेडिंग ने शहरियों की जिंदगी अजीरन कर दी। शहर में 20 से 22 घंटे तक लोड शेडिंग की जाने लगी। सोने की कीमत ब्रेक के बाद फिर बढ़ने लगी। 24 घंटे में फी तोला सोना 6,000 रुपए महंगा। 24 कैरात सोना 4,30,000 रुपए फी तोला। 22 कैरात सोना 3,94,000 रुपए फी तोला रिकॉर्ड। गाड़ी का फिटनेस सर्टिफिकेट हासिल करना इम्तिहान। मुल्तान में वेक स्टेशन पर गाड़ियों की कतारें। 3 रोज से लाइन में खड़े हैं, नंबर नहीं आ रहा। शाम 6 बजे वेक स्टेशन बंद हो जाता है। रोजगार मुतासिर हो रहा है, ट्रक ड्राइवर्स की दुहाई। पाकिस्तान रेलवेज का शेड्यूल दरहम बरहम। मुल्तान में मुसाफिर ट्रेनें घंटों ताखीर का शिकार। लाहौर से कराची जाने वाली शालीमार एक्सप्रेस 5 घंटे। कराची से पेशावर जाने वाली खैबर मेल एक्सप्रेस 3 घंटे। कराची से रावलपिंडी जाने वाली तेजगाम 2 घंटे और लाहौर से कराची जाने वाली खैबर मेल 1 घंटा लेट हुई। मुसाफिर इंतजार की सूली पर लटक गए। रेलवे हुकाम की मुबैना गफलत, जिंदगियां दाव पर लग गई। खानेवाल में रेलवे राब्ता पुल खस्ताहाल। 1 माह बाद पुल मुरम्मत किए बगैर ही खोल दिया गया। पुल को जंजीरों से बांधकर काम चलाया जाने लगा। कोई भी सानिया पेश आ सकता है, नोटिस लेने की अपील। हफ्ता पहले मुझे ट्रैवल करना था कराची के लिए, आया हूँ तो ये पुल उस वक्त बंद किया हुआ था ना, तो अभी अगर खोला गया है तो डेफिनेटली इसको मुरम्मत करके प्रॉपर जो है उसके बाद खोलना चाहिए था। रिस्क तो अभी भी वैसे ही है, अगर खुदा न खास्ता आप कोई हादसा हो जाता है तो जानी नुकसान का फिर अंदेशा है। यहाँ वाक़या जो हुआ है बेटा वो हमारे आंखों के सामने हुआ। ये पुल को कोशिश कर मेहरबानी इसको नवा तैयार किया जाए। मुसाफिरों को भी हम यही कहते हैं कि पुल का रास्ता बंद है, मगर मुसाफिर नहीं रुकते, मुसाफिर चलते रहते हैं।
پارکنگ پلازا کے باوجود مسائل جوں کے توں، کچہری چوک ملتان میں گاڑیاں سڑک پر پارک، سائلین کی گاڑیاں پل کے نیچے ہوتی ہیں۔ سیکرٹری ڈسٹرکٹ بار ملک عدنان احمد کی گفتگو، ٹوٹی سڑک فوری مرمت کرنے کی اپیل۔ ڈی جی خان میں سڑک کا تعمیراتی کام ایک بار پھر رک گیا۔ ہسپتال چوک سے مشرف چوک تک پتھر ڈال کر کام چھوڑ دیا گیا۔ گرد و غبار میں سانس لینا محال، کاروبار بری طرح متاثر۔ شہریوں کا انتظامیہ سے فوری سڑک کی مرمت کا مطالبہ۔ بہاولپور کے علاقہ نوشیرہ جدید میں عالی واہن روڈ خستہ حال، ٹوٹی پھوٹی سڑک کو 15 سال گزر گئے، گھروں سے حادثات معمول، راہگیر مشکلات سے دوچار۔ ادھر فقیر والی میں ہائی وے منصوبہ 3 سال بعد بھی تاخیر کا شکار۔ بانسوں کے سہارے لٹکتی تارے کسی بڑے سانحہ کے اشارے۔ ڈی جی خان گلشن آباد میں بجلی کا نظام درہم برہم، معمولی ہوا بھی چلے تو تارے زمین کو چھونے لگتی ہیں۔ جان ہتھیلی پر رکھ کر گلی سے گزرتے ہیں، مکین سراپا احتجاج، نوٹس لینے کی اپیل۔ بکھر میں منی چڑیا گھر کچرا کنڈی میں تبدیل، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، جھاڑیاں اگائے، جھیل خشک، جانوروں کے لیے پانی تک دستیاب نہیں، غذائی قلت کے باعث جانوروں کا برا حال، چڑیا گھر میں آنے والے شہری مایوس۔ ملتان میں پل سیتل ماڑی پر ڈاکوؤں نے ناکہ لگا لیا، صاحبال اور چیچرا وطنی سے جانور لانے والے شہری لٹ کے، ڈکیت محمد رمضان اور فیصل عبید اللہ سے ڈالے سمیت 5 گائے چھین کر فرار، متاثرین کی اعلی حکام سے نوٹس دینے کی اپیل۔ جامپور میں شہری پر بی ایم پی کے اہلکاروں کے تشدد کا معاملہ، ڈپٹی کمشنر راجن پور کے حکم پر انکوائری رپورٹ مکمل، جرم ثابت ہونے پر بارڈر ملٹری پولیس کے 6 اہلکاروں کی نوکری سے چھٹی، اہلکار سماعت کے دوران پیش بھی نہ ہوئے۔ بہاولپور سبزی منڈی کی بیج سنی گئی، منڈی کا نام تبدیل کر کے وزیر اعلیٰ کاشتکار بازار رکھ دیا گیا، نام تبدیلی کے ساتھ ہی ترقیاتی کاموں کا آغاز، ریٹس کے لیے مرکزی گیٹ پر اسکرین نصب۔ خانپور میں ترقیاتی منصوبے التوا کا شکار، ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان ظہیر انور جھپا کا نوٹس، فلائی اوور اور کیڈٹ کالج منصوبے فوری فعال کرنے کا حکم، دریا اسنا ڈی سی کی تاجروں سے ملاقات، صفائی تجاوزات کے خاتمے، سہولیات کی فراہمی پر تبادلہ خیال۔ کمشنر ڈی جی خان کا دورہ سینٹر آف ایکسیلنس، AQI بیس سائنسی ماڈل کی نمائش کا افتتاح کیا، روبوٹک، اسمارٹ سسٹمز اور ڈیٹا پروسیسنگ ماڈلز کا معائنہ، کمشنر نے طلبہ کی تخلیقی صلاحیتوں اور مہارتوں کو خوب سراہا۔ سیلاب متاثرین کی بحالی کا مشن، اسلامیہ یونیورسٹی اور تنظیموں کے اشتراک سے سیلاب متاثرین کو 5 نئے گھر الاٹ، وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد کامران نے گھروں کی چابیاں سیلاب متاثرین کے حوالے کر دی۔ میاں والی میں 4,67,000 ایکڑ گندم کاشت کرنے کا ہدف، سپرنٹینڈنٹ زراعت توسیع اکرم نیاسی کی طرف سے 50% ہدف حاصل کرنے کا دعویٰ، کہتے ہیں امید ہے ہدف سے زیادہ گندم کاشت ہوگی۔ بہاولپور ڈویژن میں بھی گندم کی کاشت جاری، ڈائریکٹر زراعت جمیل غوری ہدف کے حصول کے لیے پرعزم، کہتے ہیں 13 لاکھ ایکڑ پر گندم کاشت کی جا چکی ہے، بہتر فصل کے لیے کسانوں کو تصدیق شدہ بیج استعمال کرنا ہوگا۔ ملتان میں فاطمہ گروپ کے زیر اہتمام سرسبز گندم کنونشن، سیکرٹری زراعت افتخار علی سہو اور صدر کسان اتحاد خالد کھوکھر کی شرکت۔ سیکرٹری زراعت کا کہنا تھا کہ 2024 اور 25 کسانوں کے لیے مشکل سال تھے، حکومت کی گندم خریداری پالیسی پر سختی سے عمل ہوگا۔ سردیوں کا بہترین پھل، مبارکپور میں کینو تیار، باغات میں پیڑوں پر پھل ہی پھل، باغبان خوش، مقامی پھل منڈی میں کینو کی خرید و فروخت جاری، باغبانوں کے مطابق پیداوار زیادہ اور پھل اچھا ہے۔ اور لالی ووڈ فلم نیلوفر کا نیا گانا تم ہی ہو ریلیز، فلم میں گانا اداکار فواد خان اور ماہرہ خان پر پکچرائز کیا گیا۔ فلم نیلوفر 28 نومبر کو سینما گھروں کی زینت بنے گی۔